अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको मैं अपने चैनल इंग्लिश पर खुश आमदीद कहता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। इस लेसन में दोस्तों हम बात करने वाले हैं इस्लामिक मंथ्स के अरबिक में नाम। इस्लामिक महीनों के नाम सीखेंगे हम इस लेसन में अरबिक लैंग्वेज में, और साथ साथ हम उनके माना भी देखेंगे कि इस महीने का नाम किस वजह से या वक्त के मुनासबत से कैसे रखा गया। तो सबसे पहले जो हमारा इस्लामिक साल का जो पहला महीना है वो है मुहर्रम। मुहर्रम, ठीक है। मुहर्रम ये हमारा इस्लामिक साल का पहला इस्लामी महीना है, और इसका मतलब होता है हराम यानी कि ममनू, और इंग्लिश में इसे कहते हैं फॉरबिडन। फॉरबिडन यानी कि ममनू। मुहर्रम हराम ममनू। अब ये बहुत ही मुक़द्दस महीना है इस्लाम की इस्लामी तारीख़ के हवाले से, और ये गम का महीना भी है। और इस महीने में हम अहले बैत की मोहब्बत और उनके एहतराम में हम किसी भी किस्म के लड़ाई झगड़े से हम परहेज़ करते हैं, और इसी वजह से इसका नाम मुहर्रम रखा गया है, हराम यानी कि ममनू। इस महीने में किसी भी किस्म की कोई लड़ाई, कोई झगड़ा, कोई जंग, सब का सब अल्लाह ताला ने हराम किया हुआ है। मुहर्रम हराम यानी कि ममनू। दूसरा जो इस्लामी महीना है उसका नाम है सफ़र। सफ़र, सफ़र, ठीक है। अब इसका मतलब होता है बातिल यानी कि खाली, और इंग्लिश में इसे कहते हैं वाइड। वाइड, सफ़र, खाली। अब जिस तरह हमारे पास उर्दू का लफ्ज़ है सिफ़र यानी कि ज़ीरो, खाली, कुछ भी नहीं, ये भी उसी को रिप्रेजेंट करते हुए सफ़र इसका नाम है। और इस वक्त में जो मुसलमान हैं, अरब मुसलमान, उनके घर खाली हो चुके थे जंगो जदूल की वजह से। तो इस मुनासबत से इस महीने का नाम रखा गया है सफ़र। सफ़र जिसे कहते हैं बातिल यानी कि खाली। सफ़र, बातिल यानी कि खाली। और इंग्लिश में अगर हम बात करें तो इंग्लिश में इसे कहते हैं वाइड। फिर तीसरा महीना, उसका नाम है रबीع अव्वल। रबीउल अव्वल, ठीक है। रबीउल अव्वल, इस महीने का मतलब है पहली बहार। यानी कि अगर हम इसके लफ्ज़ी माना पे जाएं तो रबीع अरबिक में रबीع को बोलते हैं बहार, और अव्वल मतलब पहली, द फर्स्ट स्प्रिंग, रबीउल अव्वल। इस महीने की जो मुनासबत है वो हम सबको मालूम है कि इस महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। और इसका जो हमें दूसरी मुनासबत है इस नाम की, वो ये है कि इस वक्त में बहार आ चुकी थी, और लोग इसमें माल मवेशी चराया करते थे खूब अच्छे तरीके से। तो पहली और जो सबसे अहम मुनासबत है इस महीने की, इस महीने का नाम की, वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलादत। और दूसरा ये है कि इस मौसम में ये बहार थी और लोग माल मवेशी को चराया करते थे। रबीउल अव्वल, पहली बहार, द फर्स्ट स्प्रिंग। फिर है चौथा इस्लामी महीना जिसका नाम है रबीउल सानी। रबीउल सानी, ठीक है। इसका मतलब होता है दूसरी बहार, द सेकेंड स्प्रिंग। ये भी बहार के मौसम की मुनासबत से ही इसका नाम है रबीع सानी। रबीع सानी, द सेकेंड स्प्रिंग। फिर पांचवा जो महीना है वो है जुमाद अव्वल। जुमाद अव्वल, हम इसको वैसे अपने आम अल्फाज में बोलते हुए जल्दी जल्दी बोल जाते हैं जमादिल अव्वल, ठीक है, जमादिल अव्वल। लेकिन जो असल लफ्ज़ है अरबिक में वो है जुमादिल अव्वल, ठीक है। अब इसका मतलब है पहली सर्दी। पहली सर्दी, द फर्स्ट ऑफ फास्ट लैंड, ठीक है। अब जो लफ्ज़ जुमाद है इसका मतलब होता है जमना, ठीक है। जुमाद का मतलब होता है जमना।
اور جو چیزیں جمتی ہیں وہ سردی کے موسم میں ہی جمتی ہیں، تو اس لیے جمادی اول پہلی سردی، اس موسم میں سردی کی وجہ سے زمین پھٹ جاتی ہے، جس طرح آپ نے زمین کے وہ گیپس دیکھے ہوں گے، دراڑیں پڑ جاتی ہیں زمین میں، اور سردی میں پانی بھی جم جاتا ہے۔ جمادی الاول پہلی سردی، دی فرسٹ آف پاسڈ لینڈ۔ پھر چھٹا مہینہ ہے جمادی الثانی، جمادی الثانی یہ ہے دوسری سردی، دی سیکنڈ آف پاسڈ لینڈ، اس کا بھی وہی مناسبت ہے جو کہ پہلے مہینے کی ہے۔ چھٹا مہینہ کیا ہے؟ جمادی الثانی دوسری سردی، دی سیکنڈ آف پاسڈ لینڈ۔ پھر ساتواں مہینہ ہمارے پاس ہے رجب۔ رجب ساتواں مہینہ کیا ہے؟ رجب، اس کا مطلب ہے عزت یعنی کہ آبرو، اور انگلش کی بات کریں تو انگلش میں اسے کہتے ہیں رسپیکٹ یعنی کہ آنر۔ رجب عزت آبرو، رسپیکٹ یا آنر۔ اور یہ بھی ایک مقدس مہینہ ہے، اور عرب اس مہینے میں بھی لڑائی سے، جنگ سے، کسی بھی قسم کی ٹکراؤ سے پرہیز کیا کرتے تھے۔ رجب یعنی کہ عزت اور آبرو۔ پھر ہے آٹھواں مہینہ جسے نام دیا گیا ہے شعبان۔ شعبان، ٹھیک ہے، آٹھویں مہینے کا نام ہے شعبان، اس کا مطلب ہے بکھرے ہوئے، اسکیٹرڈ۔ شعبان کا مطلب ہے بکھرے ہوئے یعنی کہ اسکیٹرڈ، اور اس مہینے میں جو عرب قبائل ہیں وہ پانی کی تلاش میں دور دور تک بکھر جاتے تھے، اسی مناسبت سے اس ٹائم فریم کو اس وقت کے لحاظ سے نام دیا گیا شعبان یعنی کہ بکھرے ہوئے، اسکیٹرڈ۔ شعبان بکھرے ہوئے، اسکیٹرڈ۔ پھر ہے نواں مہینہ جس کا نام ہے رمضان۔ رمضان، ٹھیک ہے، رمضان نواں مہینہ۔ اب رمضان کا ہم اگر لفظی ترجمہ دیکھیں تو وہ بنتا ہے جلتی ہوئی گرمی۔ جلتی ہوئی گرمی یعنی کہ برننگ ہیٹ، یہ اس کا لفظی ترجمہ بنتا ہے۔ اب اگر ہم اس کو دوسرے معنی میں سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ چونکہ مقدس ترین مہینہ ہے ہمارے پاس، تو اس مہینے میں ہم روزے رکھتے ہیں، اور صبح سے لے کر شام تک کچھ بھی نہ کھانے کی وجہ سے جو معدے میں گرمی بڑھتی ہے، گرمی پیدا ہوتی ہے، اس کو اس سے مناسبت دیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے اس کا نام ہے رمضان یعنی کہ جلتی ہوئی گرمی، برننگ ہیٹ۔ اس میں کیا ہے کہ ہم روزے رکھتے ہیں، پورے 30 دن، 29 دن یا 31 دن کے ہمارے روزے ہوتے ہیں، اور صبح صادق سے پہلے ہم کھانا کھا کے اس کے بعد جب تک سورج غروب نہیں ہو جاتا تب تک اکارڈنگ ٹو اسلامک لاز ہم کھانا نہیں کھا سکتے، کچھ بھی نہیں کھا پی سکتے۔ تو رمضان جلتی ہوئی گرمی یعنی کہ برننگ ہیٹ۔ 10واں مہینہ ہے شوال۔ شوال یہ ہے 10واں مہینہ شوال۔ شوال تو اس کا مطلب ہے اٹھایا یعنی کہ ریزڈ۔ شوال اٹھایا یعنی کہ ریزڈ، اور رمضان کے بعد یکم شوال کو عید الفطر ہوتی ہے، یعنی کہ جسے ہم چھوٹی عید کہتے ہیں۔ 10واں اسلامی مہینہ ہوتا ہے یہ شوال، اٹھایا یعنی کہ ریزڈ، اور عید الفطر کا مہینہ ہوتا ہے، پہلے یکم شوال کو عید الفطر منائی جاتی ہے۔ پھر ہے 11واں جسے کہتے ہیں ذو القعدہ۔ ذو القعدہ، ذو القعدہ اس کا مطلب ہوتا ہے جنگ بندی یا بیٹھک، ٹھیک ہے، جنگ بندی یا بیٹھک، دی ون آف ٹروس یا پھر سیٹنگ۔ ذو القعدہ جنگ بندی یا پھر بیٹھک۔ اور جو آخری مہینہ ہمارے پاس ہے وہ ہے ذو الحجہ۔ ذو الحجہ، ذو الحجہ، ٹھیک ہے، آخری مہینہ کیا ہے؟ ذو الحجہ، اور یہ ہے حج کا مہینہ، دی منتھ آف پلگریمیج، ٹھیک ہے، ذو الحجہ حج کا مہینہ، اور اس میں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اس مہینے میں ہم حج پہ جاتے ہیں، زیارات ہوتی ہیں، فرائض ہوتے ہیں، اور عبادات ہوتی ہیں، اور پورا پروسیس ہوتا ہے حج کا، تو اسی لیے اس مہینے کو ذو الحجہ کا نام دیا گیا ہے، ذو الحجہ۔